इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आपको बता दें, यूएन में भारत ने मजबूती के साथ अपना पक्ष रखा है और पाकिस्तान को फटकार लगाई है और साफ तौर पर कहा है कि पीओके में अवैध कब्जा खत्म करे पाकिस्तान। पाकिस्तान अगर थप्पड़ पड़ेगा, भारत का कोई मिनिस्टर किसी भी फोरम पर मोदी सरकार के दिफा में इतना अंधा हो जाएगा कि वो ये नहीं सोचेगा कि वो एक न्यूक्लियर मुल्क के लिए, पाकिस्तान जैसे न्यूक्लियर मुल्क के लिए फूल फूल बक सकता है, तो ये उसकी गलती। कश्मीरी तो मेरा ख्याल है ना खड़े ना बैठे हैं, वो तो इनकी तरफ देख ही नहीं रहे। और जो कश्मीर हमने रखा हुआ है, या हमने जैसे कि भारत के लोग कहते हैं हमने कब्जा कर रखा है, तो वहां के लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं। अब सवाल ये है कि पाकिस्तान एक अरसे से दुनिया को ये बता रहा है कि भारत कश्मीर में रियासती दहशतगर्दी कर रहा है, मगर दुनिया ने कभी भारत का हाथ नहीं रोका। तो 22 अक्टूबर तक पीओजेके, या जिसको ये मकबूजा कश्मीर और मकबूजा गिलगित बल्तिस्तान कहते हैं, मकबूजा जम्मू कश्मीर, उसको खाली कर दें। हम अपने उसी जो कुएं हैं उसके अंदर मेंढक की तरह बैठे हुए और यही फुदक फुदक के सोच रहे हैं कि बस कश्मीर का इशू हम उठा दें, बाकी काम अपने आप हो जाएगा। और उसके बाद हमें जो है वो लोग जाहिर हमारे साथ, जो हमारी पब्लिक है वो हमारे साथ हो जाएगी कि हाँ जी हाँ, कश्मीर के लोगों पे बड़ा जुल्म हो रहा है। जबकि अब हुआ ये है कि कश्मीर के बारे में बहुत सी चीजें लोगों को पता लग गई हैं, उन्हें मालूम है कि 76 years of this country we have fought wars, we remained engaged in wars, we fought proxy wars, we remained proxy for decades. 1948, 65, 71, Cold War, war against terrorism, Kargil, हूं पता नहीं कौन कौन सी जंगें लड़ रहे हैं। हम तो वो जंगें भी लड़ रहे हैं जिनका पता ही नहीं चल रहा कि हम लड़ भी रहे हैं। इतनी तो जंगें हमने लड़ दी और हम हमेशा जो है नाजुक दौर में रहते हैं। जय हिंद दोस्तों, वैसे तो आप लोगों को पता है कि भिखारिस्तान पाकिस्तान की तरह भारत चारों तरफ जाके कश्मीर नहीं करता है, लेकिन आज यूएन में ऐसी धोई है भारत की जो स्पोक्स पर्सन है रिस्पेक्टेड, उन्होंने ऐसा धोया है पाकिस्तान को और उनकी औकात दिखा दी कि बेटा तुम कश्मीर भूल जाओ, पीओजेके और पीओके भूल जाओ, पहले अपने मेन सिटीज में देख लो माइनॉरिटी के साथ तुम क्या कर रहे हो। और अगर इज्जत बचाना है अपनी और सेफ रहना है पाकिस्तान को, तो शांति से पीओजेके और पीओके को छोड़ के निकल लो। ये कहना है भारतीय स्पोक्स पर्सन का यूएन में। दोस्तों, इसको सुनते ही पूरी पाकिस्तान मीडिया तिलमिला उठी, क्योंकि जो पाकिस्तानी होते हैं उनको तो आप लोगों को पता है एक ही राग लाते हैं, कश्मीर कश्मीर कश्मीर, बस कोई सुनता है नहीं, कान में रुई डाल के सारे बंदे बैठे रहते हैं। लेकिन भारत की बात तो सुनी जाती है, भारत की बात को तवज्जो दी जाती है। और जैसे ही भारत के इस बात को तवज्जो मिली कश्मीर वाले की, पाकिस्तान कश्मीर छोड़ के भागे, पाकिस्तान की जो स्पोक्स पर्सन है वो एक ही धमकी दे सकती है, एटॉमिक पावर है जी, हम एटॉमिक पावर है, एटॉमिक पावर है, एटॉमिक पावर है। भारत ने कैसे धमकी दे दी, हम तो एटॉमिक पावर है। मतलब हंसी आएगी आप लोगों को। वो जो आगे महिला साहब है उन्होंने कहा, लेकिन आपको नहीं लगता कि ये जो दौर है कि कहते हैं ना चढ़ते सूरज को सलाम, जो मजबूत मैशियत के हामिल मुल्क हैं दुनिया उसी के साथ चलती है। तो भारत की नो डाउट एक बड़ी मंडी है, जिस तरह आप भी अभी बता रही थी, अमेरिका के भी मुआहदे हैं, दूसरे मगरबी ममालिक के भी मुआहदे हैं, यूरोप के भी मुआहदे हैं। तो क्या दुनिया ये अफोर्ड कर पाएगी भारत के साथ पाबंदियों को? सही, आज निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब ने भी अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से ख़िताब करते हुए पाकिस्तान में जो दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ हो रही हैं उस पर भी दुनिया की तवज्जो दिलाई कि पाकिस्तान में जो हमले हो रहे हैं अफ़गानिस्तान से, इसमें टीटीपी मुलविस है, इसमें दाइश मुलविस है। ऐसे फोरम पे आवाज़ उठाना, दुनिया तो ख़ुद अफ़गानिस्तान को, वहाँ की हुकूमत को, तालिबान को रिकग्नाइज़ करने को तैयार नहीं है। तो क्या इससे फ़र्क पड़ेगा जो प्राइम मिनिस्टर वहाँ बात? देखिए बहुत फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि ज़ाहिर है जब आप 20 साल अमेरिका, नेटो और तमाम ममालिक जो हैं इस खत्ते में आके एक बैनुल-अक़वामी जंग लड़ते रहे हैं दहशतगर्दी के ख़िलाफ़, तो कुछ तो ज़िम्मेदारी उनके पास है कि उस खत्ते को जो है इतना इस तरह ना छोड़ के जाएं। और ये एक बुनियादी शर्त थी इस खत्ते की भी, तमाम इलाकाई ताकतों की भी, और फिर जो अफ़गान तालिबान हैं उनके अंदर भी, उनके साथ भी जो शर्त रखी गई थी वो यही थी कि अफ़गान सरज़मीन आइंदा मुस्तक़बिल में ना तो बैनुल-अक़वामी दहशतगर्दी का सबब बनेगी और ना ही इलाकाई दहशतगर्दी का सबब बनेगी। और अगर बनती है तो फिर ज़ाहिर है फिर हिंदुस्तान के साथ साथ अफ़गानिस्तान की हुकूमत भी जिम्मेदारी उठाएगी इन तमाम बैनुल-अक़वामी दहशतगर्दी की जितनी भी कार्रवाइयाँ हैं। और फिर इससे भी बढ़ के हमें ये बात नहीं भूलनी चाहिए कि जो 20 साल की जंग लड़ी, जो तकरीबन $3 ट्रिलियन की जंग थी, और इतने सारे जो हथियार वहाँ छोड़े गए, इतने एक तरह से आप कह सकते हैं इस खित्ते को जो है 10 साल पीछे या 20 साल पीछे जो है
چھوڑ کے چلے گی دنیا، تو اس کی ذمہ داری، اور یہ ذمہ داری جو ہے یہ UN سیکورٹی کاؤنسل ریزولوشن 1373 اور 1267 کے تحت بہت واضح ہے۔ مفتی کو تو میں کہتا ہوں نا، محبوبہ مفتی کو تو میں کہتا ہوں کہ یہ ہائیبرڈ پاکستانی ہے، جیسے ہائیبرڈ ٹیررسٹ ہوتے ہیں نا، یہ ہائیبرڈ پاکستانی ہے۔ دوسری بات جو آپ کی ہے کہ یہ ہمیں قبول کریں نہ کریں، انہوں نے تو ہمیں ویسے بھی کبھی قبول نہیں کیا، اور نہ ہم ان کی کوئی جو ہے وہ سیاسی حیثیت کو مانتے ہیں۔ یہ تو کانگریس کے دور میں پراپ اپ کی گئی فیملیز ہیں کشمیر میں سہولت کاری کے لیے، ان کا کوئی لینا دینا نہیں ہے کشمیر کے ساتھ۔ اب جو جموں کا ہے مسئلہ، وہ میں آپ کو بتا دوں کہ جموں میں اکثریت ہندوؤں کی ہے۔ اگر ہم آزادی کے بعد جموں کشمیر کے ساتھ جڑتے ہیں تو یہ جو POJ کا علاقہ ہے، بھمبر اور یہ میر پور وغیرہ، یہ جموں میں کے ساتھ جڑے گا، یہ مظفر آباد کشمیر کے ساتھ جڑے گا، لیکن ہم لوگ جو ہے جموں کے ساتھ جڑے گا۔ تو وہاں پہ یہ میں نے سنی ہے بات، وہ کہتے ہیں کہ پھر پہلے ہی ہم پوری ریاست میں ہماری جو ہے وہ مائنورٹی ہیں، ہم اگر جموں کے ساتھ POJ کے جڑ جائے گا تو پھر جموں میں بھی ہم مائنورٹی میں نہ کہیں بدل جائے، کیونکہ 40 لاکھ مسلمان آ جائے گا اور یہاں پہ۔ تو یہ میں اس کو ایڈریس کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں بات یہ ہے کہ ہم لوگ جو ہیں ہمارے میں اور وادی کے جو کشمیری لوگ ہیں ان میں آسمان اور زمین کا فرق۔ ہم کشمیر تو تقسیم نہیں ہوا، کشمیر کی وادی پہ تو کسی کا قبضہ نہیں ہے، وہ تو انٹیکٹ تھا۔ تقسیم تو جموں ہوا، خنجر تو ہمارے دھرتی پہ چلا۔ لہذا ہم نے جو پاکستان کی 75 سال کی غلامی برداشت کی ہے، تو ایک تو یہ کہ ہم اسلام کو ایک بائنڈنگ یا بانڈنگ فورس کے طور پر تسلیم نہیں کرتے، کیونکہ ہمیں کلمے کے رشتے کے نام پر 70 سال جو ہے وہ ہمارے وسائل لوٹے گئے، ہمارے انسانی حقوق کی پامالی کی گئی، ہمارے جو سیاسی حقوق ہیں ان کو سلب کیا گیا۔ لہذا ہمیں مارنے والا، ہمارے اوپر ظلم کرنے والا، پہلی بات تو یہ کہ ہندو نہیں ہے، وہ مسلمان ہی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جب سے بنگلہ دیش بنا ہے، پاکستان کی جو محکوم قومیں ہیں ان میں یہ حوصلہ پیدا ہوا اس کے بعد کہ آزادی پاکستان سے ممکن ہے، اور پاکستان سے آزادی مانگنے والے بنیادی طور پر محمد علی جناح کے دو قومی نظریہ یا ٹو نیشن تھیوری جو ہے اس سے وہ باغی ہیں، اس کو وہ مانتے نہیں ہیں۔ لہذا بنیادی طور پر یہ سیکولر ہے۔ TTP کو چھوڑ دیں، بلوچ جتنی بھی اس وقت جنگ لڑ رہے ہیں وہ سب سیکولر تنظیمیں، لبرل پروگریسو پڑھے لکھے لوگ وہ تنظیمیں چلا رہے ہیں۔ لائک وائز ان پاکستانی آکوپائڈ جموں کشمیر، موسٹ آف دا موومنٹس ایون کہ جو خود مختاری اور آزادی کی بات کرتے ہیں وہ سیکولر اور پڑھے لکھے ہیں۔ یہ جو مجاہدین کی شکل میں، حزب کی شکل میں، لشکر وغیرہ کی شکل میں جو آپ دیکھتے ہیں، یہ پراکسیز ہیں، یہ گراؤنڈ ریالٹی کو ریپرزینٹ نہیں کرتی۔ گراؤنڈ ریالٹی کو ریپرزینٹ کرتا ہے وہ ایکسپیرینس جس سے ہم گزرے ہیں اور جس سے گزر کے جو ہم بنے ہیں۔ لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے جموں کشمیر میں جڑنے سے یہ عبداللہ اور مفتیز کی طاقت اور کمزور ہوگی، کیونکہ پاکستانی قبضے والے جموں کشمیر کے لوگ بالکل پسند نہیں کرتے محبوبہ مفتی اور فاروق عبداللہ کو۔ انہوں نے آج تک ایک لفظ ہماری حمایت میں نہیں بولا، ہم مرتے رہے، بھوکے مرتے رہے، پھانسیاں چڑھتے رہے، ہم جو ہے وہ اغوا ہوتے رہے، اسیسینیٹ ہوتے رہے، انہوں نے کبھی کوئی بات نہیں کی۔ لہذا یہ جموں سے تو یہ کبھی بھی الیکشن نہیں جیت سکتے اگر ہم آ جائیں تو ساتھ جموں کے، کیونکہ ہندو کا ووٹ، سکھ کا ووٹ اور POJ کے مسلمانوں کا ووٹ ایک ہی جگہ پہ جائے گا، اور وہ اس جگہ پہ نہیں جائے گا جو منافقین ہیں یا جو اس طرح کے لوگ ہیں جس طرح کے محبوبہ مفتی ہیں۔ تو ہم بیسیکلی ہمارا جو انٹیگریشن ہوگا وہ جموں کے اندر ہندو جو رہتے ہیں ان کو اور زیادہ اسٹرینتھن کرے گا وہاں۔ تو دوستوں، جیسا کہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ جو کشمیر کے ایکٹیوسٹ ہیں ایوب مرزا صاحب، انہوں نے بھی بہت زور شور سے یہ مہم چلائی ہے کہ کیسے بھی کر کے جو POK ہے، چاہے وہ بھارتی سینا کے سپورٹ سے، چاہے POK کے لوگ، POJ کے لوگ خود ہی کسی بھی حال میں یہ پارٹ بھارت سے ملنا ہونا چاہیے، کیونکہ یہ صدیوں سے، جب سے ہسٹری ہے، جب سے بھارت ہے، تب سے ہی POK بھارت کا ابھن انگ رہا ہے اور رہے گا۔ اور اب لاکھوں کے تعداد میں POJ کے لوگ جتنے بھی ہیں وہ سارے چاہتے ہیں کہ ایسا ہی ہو، POK بھارت میں ملے۔ تو دوستوں، اس کو لے کے بھارت نے اپنے UN میں منشا بھی صاف کر دی کہ بھارت اس پہ اپنا کلیم کھلے عام ٹھوکتا رہے گا، ٹھوکتا تھا اور ٹھوکتا ہے۔ تو یہ بھارت کا ہی ہے۔ پاکستان جتنی جلدی اپنا اللیگل آکیوپیشن یہاں سے چھوڑ دے تو پاکستان کے لیے ہی اچھا ہوگا۔ بھارت ابھی تک شانتی پہ بھروسہ رکھتا ہے اور ابھی تک بھارت نے اسٹل کوئی قدم سینک طور پہ نہیں اٹھایا۔ لیکن دوستوں، اگر بھکارستان کے لوگ لگاتار POJ کے اور POK کے لوگوں پر ظلم کرتے رہیں گے، اور اگر ہمارے رکشا منتری کو یہ صحیح لگا
तो भाई कुछ भी हो सकता है मेरे हिसाब से। मुझे तो खैर इतना नॉलेज नहीं है, लेकिन जब पीओके के लोग इतना चाह रहे हैं भारत में मिलना, और यूएन में भी काफ़ी देशों का इसका सपोर्ट है, क्योंकि पाकिस्तान को तो वो सपोर्ट करते नहीं है, तो डायरेक्ट इनडायरेक्ट सपोर्ट इधर ही बनता है, और या फिर वो न्यूट्रल है, या फिर जो यूएन वगैरह बॉडीज हैं वो न्यूट्रल है। तो भारत को अपना क्लेम क्लियर करना चाहिए, जैसे रसिया करता है वैसे भारत को भी करना चाहिए। तो दोस्तों आई होप ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा, जुड़े रहे ऐसी वीडियोस के लिए। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।